बीवी के ताल्लुक से 3 ऐसे काम बताएंगे जिनको करने से घर में गरीबी आती है, घर में परेशानी आती है। इसलिए दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इन 3 कामों को आप कभी भी भूल कर भी ना करें, क्योंकि अगर आप ये 3 काम करेंगे तो याद रखिए आपके घर में गुर्बत का समंदर डुबो कर रख देगा। आपका घर गुर्बत के दलदल में फंस जाएगा, परेशानियों और मुसीबतों के दलदल में फंस जाएगा, और इस तरह से फंसोगे कि फिर आपको बाहर निकलने का कोई रास्ता भी नहीं मिलेगा। आखिर ये 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों और बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। सोने की ईंटों का बनाया हुआ घर जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बन जाता है। आइए आपको हज़रत अली के हवाले से मियाँ बीवी के 3 कामों के बारे में बताते हैं, जिनके बारे में जानकर आपकी आंखें खुल जाएंगी। इसलिए मेरे दोस्तों, अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और पसंद आने की सूरत में एक लाइक भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, मदीना शहर में एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो आदमी अचानक से कहीं पर गायब हो गया, यानी कि अचानक से वो कहीं पर चला गया। उसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था कि वो गया कहाँ पर है। कुछ दिनों के बाद हज़रत अली का किसी दूर सफ़र पर जाना हुआ। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब उस सफ़र से वापस लौटे और लौटकर मदीना शहर पहुँचे तो उस वक्त तक आप बहुत थक चुके थे। इसलिए फिर आपने इधर उधर देखा तो आपको वहाँ पर एक घर नज़र आया। घर के बाहर एक दीवार थी। ये देखकर आप अपने घोड़े से नीचे उतरे, यानी कि अपनी सवारी से नीचे आए और उस दीवार के साथ टेक लगाकर वहीं पर बैठ गए। आप अभी आराम कर ही रहे थे कि इतने में आपने सुना कि उस घर से किसी औरत के रोने चीखने की आवाज़ें आने लगी, क्योंकि उस औरत का शौहर उसको मार रहा था, उसको गाली गलौज दे रहा था, और यही नहीं, उस पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला भी रहा था और साथ ही उसको ताने भी दे रहा था कि ओ कमबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है तब से मैं गरीब हो गया हूँ। ऐ कमबख्त, जब से तुम मेरे घर में आई है तंगियों को तू अपने साथ लेकर आई है, परेशानियों को अपने साथ में लेकर आई है। मेरे घर से अमीरी के जनाजे निकल गए हैं, गुर्बत ही गुर्बत आ गई है। ऐ कमबख्त, तू मेरे लिए क़यामत बनकर आई है। इस तरह से वो शौहर अपनी बीवी पर ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था। बीवी आगे से बहुत ज़्यादा रो रही थी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जैसे ही औरत के रोने की आवाज़ सुनी तो आप हैरान हुए। आप फ़ौरन अपनी जगह से उठे और जाकर उस घर के दरवाजे को खटखटाया। घर से एक शख्स बाहर निकला तो उसको देखते ही आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसको पहचान गए कि ये तो वही शख्स है जो हर रोज़ मेरे पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था, जो एक दिन अचानक कहीं पर चला गया था। फिर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अपनी बीवी को लेकर आओ। वो शख्स घर के अंदर गया और अपनी बीवी को बुला कर लाया। अब दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली के सामने खड़े हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अब तू ये बता कि तू अपनी बीवी को मार क्यों रहा था, अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था, तू अपनी बीवी को क्यों तड़पा रहा है। यह सुनकर उस शख्स ने कहा, या हज़रत अली, यह बदबख्त जब से मेरी निकाह में आई है, जब से मेरे घर में आई है, तब से मुझे गरीबी में धकेल दिया है। दूसरी औरतें तो शादी के बाद में बच्चे पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गरीबी पैदा की है। दूसरी औरतें तो बेटियां पैदा करती हैं, रहमत पैदा करती हैं, नेमत पैदा करती हैं, लेकिन इसने तो मेरे घर में गरीबी पैदा किया है। या हज़रत अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है, रिज़्क़ के तमाम दरवाजे मेरे घर के लिए बंद कर दिए गए हैं। इसके आने के बाद मैं तो दिन ब दिन परेशानियों में और बीमारियों में घिरता हुआ जा रहा हूँ। इतना सुनने के बाद में हज़रत अली ने फिर उसकी बीवी से पूछा, ऐ औरत, अब तू ये बता कि ये शख्स तुम्हें कब से मार रहा है, कब से तुमको रुला रहा है। तो ये सुनकर वो औरत सिसक कर रोने लगी। उसकी आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए। वो औरत रो रो कर बोलने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इसकी निकाह में आई हूँ, जब से मैं इसके घर आई हूँ, मुझे लगता है कि मैं किसी घर में नहीं बल्कि जहन्नुम में आ गई हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया है। या हज़रत अली, जब से मैं इस शख्स के घर में आई हूँ तब से मेरा ये शौहर मुझे ताने देता है, ये कहता है कि तेरे बाप ने तुझे कुछ भी दहेज में नहीं दिया। या अमीरुल मोमिनीन, मेरा बाप बहुत गरीब था, जिसके पास देने के लिए कुछ भी नहीं था।
شادی سے پہلے تو یہ کہا کرتا تھا کہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے دہیج میں کچھ بھی نہیں لینا ہے، مگر آج جب یہ مجھے بیاہ کر لے آیا ہے تو یہ مجھے طعنے دینے لگا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ تیرے باپ نے تو مجھے کچھ بھی نہیں دیا، یہ چارپائی میری ہے، یہ بستر میرا ہے، یہ گھر بھی میرا ہے، یہاں پر سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا یہاں پر؟ یا حضرت علی، اس طرح سے یہ شخص مجھے طعنے دیتا ہے، غیر لوگوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے۔ اس نے آج تک کبھی بھی میرے ساتھ میں پیار سے کوئی بات نہیں کی ہے۔ آخر میں بھی تو ایک انسان ہوں، ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے باتیں کرے، اس سے محبت سے باتیں کرے، پیار بانٹے اور اچھے اخلاق کو بانٹے۔ لیکن یا حضرت علی، میں نے اس کے اندر آج تک نہ تو پیار دیکھا ہے اور نہ ہی کبھی محبت دیکھی ہے اور نہ ہی اس میں کبھی اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ میرا یہ شوہر جب بھی باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے متقی پرہیزگار بن کر دکھاتا ہے، لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ گیا ہے، لیکن پھر یہ جیسے ہی گھر میں آتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ اب یہ ہر دن مجھے مارتا پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے گھر سے چلی جاؤ، لیکن یا حضرت علی، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی، کیونکہ میرے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں اور اب میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس لیے اب میں اس کا گھر چھوڑ کر کہاں جاؤں گی؟ اب اگر یہ مجھے مارتا ہے پیٹتا ہے تو پیٹتا رہے، مارتا رہے، اس کا ہر ظلم مجھے قبول ہے، جلالت بھی قبول ہے، اس کی رسوائی بھی قبول ہے، مجھے اس کا سب کچھ قبول ہے۔ لیکن یا حضرت علی، اس سے کہہ دیں کہ کم سے کم یہ مجھے اپنے گھر سے نہ نکالے۔ دوستو، اتنا سب کچھ سننے کے بعد میں دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے بیوی گھر میں آئی ہے یہ ساتھ میں غریبی لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا انسان کے خود کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر اس شخص کے گھر میں غریبی کو حکم دے دیتا ہے۔ اے شخص، غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ اب یہ غربت اور تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتی اور دوڑتی ہے کہ اللہ اگر حکم دے دے کہ اس کے گھر میں داخل ہو جا تو یہ غربت فوراً ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے، اور پھر اس گھر میں رہنے والے دن بدن تنگ ہوتے جاتے ہیں اور وہ لوگ پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں۔ اس لیے اے شخص، بیوی کے آنے سے غربت نہیں آتی، بیوی کے آنے سے تنگیاں نہیں آتی، بلکہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غریبی اور پریشانیاں ان کے گھر میں بھیجتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غریبی لاتے ہیں، اس لیے اگر تم اپنے گھر سے غریبی دور کرنا چاہتے ہو تو ان 3 کاموں سے احتیاط کرو، بھول کر بھی ان 3 کاموں کو کرنے کی کوشش مت کرنا۔ اتنا سنتے ہی دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے کہ یا حضرت علی، وہ 3 کام کون سے ہیں جن سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ تو یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا، پہلا کام ہے بد زبانی، یعنی کہ بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا، جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے تو اس سے بڑا عذاب گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ گالیاں دینا نیکیوں اور برکت کو اس طرح سے کھا جاتا ہے کہ جس طرح سے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اور اے شخص، میاں بیوی کا دوسرا کام ہے ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک دوسرے سے تلخ لہجہ یعنی کڑوا لہجہ اپنانا۔ یہ عمل بھی گھر میں غریبی کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے سامنے جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو طعنہ دیتے ہوئے وقت برباد کرنے سے بھی گھر میں غریبی آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے ایسے گھر کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں۔ رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ اور نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا یہ کام بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے، یعنی کہ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارتا ہے پیٹتا ہے، اس کو رلانا، یہ سب کام اللہ کو ناراض کرنے اور شیطان کو راضی کرنے والے کام